बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। 14 जुलाई 2021 बरोज़ बुध सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब के बदलते हालात पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल आते हैं आप तक ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम खबरें शामिल हैं जो गैर मुल्की होने के नाते आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। इजाज़तनामे के बगैर किसी को मक्का जाने नहीं दिया जाएगा। हज सिक्योरिटी फोर्स के सरबराह जनरल जायद अल तवयान ने कहा कि मक्का मुकरमा और मशाइर मुकद्दसा में हज इजाज़तनामे के बगैर किसी को दाखिले की इजाज़त नहीं है। उन्होंने खबरदार करते हुए बताया कि मक्का मुकरमा समेत मशाइर मुकद्दसा के चारों तरफ सिक्योरिटी चेक पॉइंट्स कायम हैं जहां हर वक्त स्टाफ मौजूद है। इस साल आदमीन की तादाद जो है वो फिक्स कर दी गई है। उन्हीं लोगों को जो है हज इजाज़तनामा जारी हुआ है, उनके अलावा किसी को भी वहां जाने की इजाज़त नहीं होगी। जिन लोगों के पास हज इजाज़तनामा है उन्हें भी हरम जाने की उस वक्त तक इजाज़त नहीं होगी जब तक वो उन मराकज़ में अपना इंदराज ना करा लें जो उनके लिए रखे गए हैं। इस्तकबालिया मराकज़ में रजिस्ट्रेशन के बाद आदमीन हज को खसूसी बसों के ज़रिए हरम मक्की और वहाँ से मशाइर मुकद्दसा लेकर जाया जाएगा। सऊदी अरब का एथोपियन डैम पर मुज़ाकरात शुरू करने के लिए वाज़ेह तरीक़ाकार पर ज़ोर। सऊदी हुकूमत ने दरिया नील पर डैम बनाने पर मिस्र, सूडान और एथोपिया के मबैन जारी तनाज़े के दौरान मिस्र और सूडान के हकूक़ के लिए अपनी हमायत का अयादा किया है। गैर कानूनी सरगर्मियों का शुबा वज़ारत तजारत के तफ्तीशी दौरे। सऊदी वज़ारत तजारत ने ईद उल अज़हा से पहले कई सरकारी इदारों के ताउन से 48 शहरों में 139 से ज़्यादा मकामात के तफ्तीशी दौरे किए हैं। अल अरेबिया नेट के मुताबिक वज़ारत तजारत के तर्जुमान अब्दुर्रहमान अल हुसैन ने कहा कि वज़ारत तजारत की खुफिया टीमों ने मुख्तलिफ शहरों में तजारती मराकज़ का खुफिया फील्ड सर्वे किया है। ये पता लगाने की कोशिश की गई है कि इन तजारती इदारों में कानून की खिलाफ वर्जियों से मुतल्लिक जो शकूक व शुबहात पाए जाते हैं वो किस हद तक दुरुस्त हैं। इस बात का बड़ा शुबा था कि 139 से ज़्यादा इदारों की सरगर्मियाँ गैर कानूनी हैं। उन्होंने कहा रियाद, मक्का मुकरमा, मशरक़ी रीजन और अल कसीम 4 सूबों के 48 शहरों के 139 तजारती इदारों के तफ्तीशी दौरे किए गए हैं। उन्होंने कहा कि फ़र्नीचर, खुशबूयात, गाड़ियों के वर्कशॉप, फाजिल पुर्ज़ों के मलबूसात और इसके अलावा जूतों की दुकानों पर भी खसूसी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। मुलाजमत के बगैर सोशल इंश्योरेंस में कारकुन की रजिस्ट्रेशन पर 20,000 रियाल का जुर्माना। सऊदी अरब में जनरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सोशल इंश्योरेंस, जिसको गोसी कहते हैं, उसने कफीलों को हदायत की है कि वो मुलाजमत के बगैर सोशल इंश्योरेंस में किसी भी कारकुन की रजिस्ट्रेशन ना करें। मुलाजमत के बगैर रजिस्ट्रेशन कराने पर कफील पर 20,000 रियाल का जुर्माना होगा। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक गोसी ने कहा कि अगर हकीकी मुलाजमत के बगैर किसी मुलाजम का किसी कफील ने इंदराज कराया तो इस सूरत में तहकीकाती कमेटी हकीकत दरियाफ्त करके रिपोर्ट पेश करेगी। ऑर्गेनाइजेशन का कहना है अगर रिपोर्ट में यह बात कही गई कि आजर और अजीर के दरमियान जॉब जो है वो फर्जी है तो हकीकी नहीं, तो ऐसी सूरत में कफील पर मुतलका मुद्दत के जो है पार्टनरशिप से दुगनी रकम या 20,000 रियाल का जुर्माना होगा। इनमें से जो ज़्यादा होगा वही नाफिज कर दिया जाएगा। ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि नाहक मुआवजा दिलाने पर मुआवजे की रकम के जो है मुताबिक जुर्माना किया जाएगा। मुआवजे की रकम वापस ली जाएगी और रजिस्टर्ड पार्टनरशिप की जो मुद्दत है वो कैंसिल कर दी जाएगी। नताकात के तहत प्राइवेट इदारों में मुलाजमीन की कम से कम तनख्वाह 4,000 रियाल। सऊदी अरब में प्राइवेट इदारों ने जो है वो नताकात प्रोग्राम के तहत जो सऊदी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाह 3,000 रियाल से बढ़ाकर 4,000 रियाल करती है। प्राइवेट इदारों में सऊदी मुलाजमीन की तनख्वाह कम से कम 4,000 रियाल है। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से जो है फ़ैसले पर अमल दरामद करवाया गया। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने सऊदी अरब के प्राइवेट इदारों की दर्जाबंदी के लिए नताकात प्रोग्राम मुतारफ़ कराया हुआ है। दर्जाबंदी मुतलका इदारे में सऊदी मुलाजमीन की तादाद, तनख्वाहों के तनासब और गैर मुल्कियों के मुकाबले में सऊदी मुलाजमीन की तादाद की बुनियाद पर की जाती है। इसकी शुरुआत 26 नवंबर 2014 को की गई थी। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने नया फ़ैसला जो किया था उसके नताकात प्रोग्राम में सऊदीज़ेशन का तनासब जांचने के लिए ये पहलू देखा जाएगा कि सऊदी मुलाजिम की तनख्वाह 4,000 रियाल से कम नहीं होनी चाहिए। वज़ारत का कहना है सिर्फ ऐसे सऊदी मुलाजिम को प्राइवेट इदारे में नताकात प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा जिसकी कम से कम तनख्वाह 4,000 रियाल होगी। अगर तनख्वाह इससे कम हुई तो उसे नताकात प्रोग्राम से खारिज कर दिया जाएगा। ये फ़ैसला प्राइवेट इदारों के तमाम सऊदी कारकुनान और सोशल इंश्योरेंस में शामिल तमाम मुलाजमीन पर लागू होगा। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने मज़ीद कहा था कि अगर किसी प्राइवेट इदारे में किसी सऊदी मुलाजिम की तनख्वाह 3,000 रियाल के आसपास होगी तो उसे नताकात प्रोग्राम के तहत आधा सऊदी मुलाजिम करार दिया जाएगा। शाइर स्मार्ट हज कार्ड की खसूसियात क्या हैं?
سعودی وزارت حج اور عمرہ نے اس سال عازمین حج کے لیے شعائر سمارٹ کارڈ کے اجرا کے بعد اس کی خصوصیات جاری کر دی ہیں۔ سمارٹ کارڈ اس سال پہلی بار حج کرنے والوں کو دیا جا رہا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق شعائر سمارٹ کارڈ NFC ٹیکنالوجی سے ملتا جلتا ہے۔ مشاعر مقدسہ مینا، عرفات اور مزدلفہ میں فراہم آٹومیٹک آلات کے ذریعے سمارٹ کارڈ کی ریڈنگ ممکن ہوگی۔ جو شعائر سمارٹ کارڈ کا نام ہے متعدد خوبیوں اور خصوصیات سے آراستہ ہے۔ اس میں حاجیوں کی پرسنل معلومات، ان کے رہائش، اس کے علاوہ تمام ڈیٹا جس سے وہ کہاں پر ہے، ان کا کیمپ کہاں پر واقع ہے، مزدلفہ میں کہاں ہے، اس کی تمام تفصیلات جو ہوں گی وہ کارڈ پر درج ہوگی۔ اس کارڈ کی بدولت مختلف مقامات پر حاجیوں کی جو رسائی ہے وہ کسی بھی پرابلم کے بغیر ممکن ہو سکے گی۔ ایک فائدہ یہ بھی ہوگا کہ غیر قانونی طریقے سے حج پر جانے والوں کو کنٹرول کیا جا سکے گا۔ ایئرپورٹ پر فنگر پرنٹ کے بعد جوازات سے رجوع کرنے کی ضرورت ہے کیا؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں۔ سعودی محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ جوازات سے ایک شخص نے پوچھا کہ اس نے ہنگامی چھٹی پر وطن گیا تھا، خروج وضع 2 مہینے کا تھا، اسے وہ جولائی میں واپس آنا تھا، مگر پروازوں پر پابندی کی وجہ سے نہیں آ سکا، اور تاہم ابھی شاہی رعایت کے تحت ابھی تک اس کے جو اقامہ ہے اور اس میں مدت میں توسیع نہیں ہوئی۔ جوازات کا کہنا تھا کہ ایسے لوگ جو کہ چھٹی پر موجود تھے، کرونا وائرس کی وجہ سے اور فلائٹ کی بندش کی وجہ سے واپس نہیں آ سکے، تو باری آنے پر وہ خود بخود 31 جولائی 2021 تک توسیع کر دی جائے گی۔ واضح رہے، عوان شاہی سے کرونا وائرس سے زیادہ متاثر ممالک کے شہریوں کے لیے جو کہ سعودی عرب کے اقامہ ہولڈر ہیں اور اپنے ملک کے ہوئے ہیں، ان کی سہولت کے لیے ان کے اقامہ اور خروج وضع کی مدت میں 31 جولائی تک توسیع کر چکی ہے۔ اس کے لیے آپ کو کسی ڈپارٹمنٹ سے رجوع کرنے کی ضرورت نہیں ہے، انتظار کیجیے، آٹومیٹک سسٹم کے تحت ہو جائے گا۔ فنگر پرنٹ کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا، میرے بیٹے کی عمر وہ 7 سال ہے، جبکہ فنگر پرنٹ کے لیے جوازات سے رجوع کیا تو پتہ چلا کہ فنگر پرنٹ ہو چکے ہیں۔ معلوم یہ کرنا ہے کہ جن کے فنگر پرنٹ ایئرپورٹ پر ہو جاتے ہیں، کیا انہیں دوبارہ فنگر پرنٹ دینے کی ضرورت نہیں رہتی؟ جوازات کا کہنا تھا کہ ایئرپورٹ پر محکمہ امیگریشن کے کاؤنٹر پر فنگر پرنٹ دینے کے بعد دوبارہ جوازات کے دفتر میں جانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ خیال رہے، سعودی عرب میں ڈیجیٹل سروس سسٹم کے تحت ہر شخص کے فنگر پرنٹ جوازات میں جمع کرانا ضروری ہے۔ بچوں کے لیے عمر کی حد 6 سال اور اس سے زیادہ ہے۔ ادارے میں مطلوبہ عمر تک کے بچوں کے فنگر پرنٹ جمع کرانا ضروری ہے، بصورت دیگر ان کا اقامہ اور دیگر قانونی معاملات مکمل نہیں ہوتے۔ بحرین میں مزید 16 ممالک سے مسافروں کے داخلے پر پابندی۔ بحرینی حکام نے مزید 16 ممالک سے مسافروں کے داخلے پر پابندی لگا دی ہے۔ انڈیا، پاکستان، سری لنکا، بنگلہ دیش، نیپال اور ویتنام پر پہلے سے ہی پابندی لگی ہوئی ہے۔ بحرینی خبرساں ادارے کے مطابق انہوں نے محکمہ شہری ہوابازی نے ممنوعہ ممالک کی نئی فہرست جاری کر دی ہے۔ اب نئی فہرست میں جن ملکوں سے آمد پر پابندی لگائی گئی ہے اس میں تیونس، ایران، عراق، میکسیکو، فلپائن، انڈونیشیا اور ملائیشیا شامل ہیں۔ بحرینی محکمہ شہری ہوابازی نے بیان میں کہا کہ اس سے پہلے جو ممنوعہ ممالک کی فہرست جاری کی گئی تھی اور جس میں انڈیا اور پاکستان شامل ہیں، وہ بھی نئی فہرست کے ساتھ مؤثر رہیں گے۔ حج کے دوران شدید گرمی اور بارش کی بھی پیش گوئی۔ سعودی عرب میں محکمہ موسمیات کے قومی مرکز کے ایگزیکٹو چیئرمین ڈاکٹر ایمن غلام نے پیش گوئی کی ہے کہ اس سال حج کے دنوں میں سخت گرمی پڑے گی، درجہ حرارت 45 سینٹی گریڈ تک پہنچنے کی توقع ہے۔ سرکاری خبرساں ادارے SPA کے مطابق ڈاکٹر ایمن کا کہنا ہے کہ حج مقامات پر گرد آلود تیز ہواؤں اور ظہر کے بعد بارش ہونے کا بھی امکان ہے۔ ڈاکٹر ایمن غلام نے گزشتہ روز مینا، مزدلفہ اور عرفات میں موسمیات کے قومی مرکز کا دورہ کیا ہے۔ اسلحہ اور گولہ بارود جمع کرنے کی جگہ میں حادثاتی دھماکہ۔ سعودی وزارت دفاع کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل ترکی المالکی نے کہا، الخرج شہر کے باہر طلب شدہ اسلحہ جمع کرنے کے میدان میں ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق انہوں نے بتایا کہ حادثہ بدھ کی صبح 5:10 پر ہوا۔ وزارت دفاع کے ترجمان کے مطابق اس کے نتیجے میں کوئی بھی نقصان نہیں ہوا۔ متعلقہ ادارے کی جانب سے حادثے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔